तो उस दिन के बाद आज 2 हफ्तों के बाद जब फाइनली हियरिंग आई, मेरे पास इमरान खान साहब से बहुत अहम मुलाकात हो चुकी भी थी और बहुत वाज़ेह इंस्ट्रक्शंस भी थी। अब से कुछ देर पहले मुझसे किसी ने पूछा कि आज की हियरिंग में आपको मिला क्या। मैं क्या, फॉर द टाइम बीइंग तो सिर्फ सीएम साहब को रिलीफ मिली है कि सीएम साहब को वालेकुम सलाम, उनके सवाल का जवाब मिल गया है। मेरे हिस्से में क्या डलता है ये आइंदा तारीख पर चीफ जस्टिस साहब से बहुत उम्मीद रखता हूँ और साथ में फाजिल जज साहब से कि वो फैसला करें और हमारे हक में कुछ बेहतरी करें। मैं आपको बहुत जल्दी से कुछ बातें आपको गोशगुजार कर दूँ कि डेवलपमेंट्स क्या हैं। इमरान खान साहब ने अपनी इस मुलाकात में बताया कि उनकी आंख की बिनाई में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है। उनकी आंख की 85% बिनाई जा चुकी है और बार बार उनको हॉस्पिटल्स ले जाया जा रहा है, उसके बावजूद उनकी आंख में कोई बेहतरी नहीं आ रही। जो इमरान खान साहब ने जिस बात पर बहुत ज़्यादा एम्फसाइज किया, उन्होंने कहा कि मैं मर्द हूँ, मैं मजबूत हूँ, मैं ये चीज़ बर्दाश्त कर लेता हूँ, मगर मेरी बेगम को उसको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में 24 घंटे बंद रखा जा रहा है कमरे में। किसी के साथ मुलाकात नहीं, किसी के सलाम का जवाब नहीं। ये 24 घंटे की जो कन्फाइनमेंट है और सॉलिटरी कन्फाइनमेंट है, ये टॉर्चर है। ना सिर्फ उनके लिए, ये मेरे लिए भी टॉर्चर है। ये कौन सा जुर्म है जिसकी सजा है? क्या जज साहब ने, नासिर जमशेद राणा साहब ने जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के जज थे अलकादिर के, क्या उन्होंने अपने फैसले में सॉलिटरी कन्फाइनमेंट जिसकी स्पेसिफिक पनिशमेंट होती है 73 पीपीसी में, क्या उन्होंने कोई पनिशमेंट अवार्ड की है? तो जेल हकाम एक ऐसी सजा इमरान खान साहब और उनकी एहलिया को दे रहे हैं जो कि फैसले में लिखी नहीं हुई। सो आज की सबसे शॉकिंग बात ये थी जिस पर मैंने जज साहिबान से ये दरखास्त की है कि आप सबसे पहले इस केस में आईजी जेल खाना जात को तलब करें, जेल सुपरिटेंडेंट को तलब करें, आप डिप्टी जेल सुपरिटेंडेंट को तलब करें, आप इमरान खान साहब का इलाज का मुकम्मल रिकॉर्ड तलब करें, आप उनकी एहलिया बुशरा इमरान की जो सर्जरी परफॉर्म हुई है अल शिफा में उसका मुकम्मल रिकॉर्ड तलब करें और जानने की ये भी कोशिश करें कि आखिर ये क्या माजरा है कि जेल के अंदर मियाँ बीवी दोनों, ये कोई इत्तेफाक की बात नहीं है और ये हम नहीं कह रहे, जेल अथॉरिटीज हमें बुला बुला के कह रही हैं कि अब इमरान खान साहब की आंख, एक आंख जाया हो गई है, अब उनकी बेगम की आंख की सर्जरी है वो परफॉर्म हो रही है। सो ये तमाम चीज़ों की जवाबदेह अडयाला जेल है। अडयाला जेल जब सबसे पहले कोर्ट में आए और आके बताए कि उनको कैद तन्हाई जो कि टॉर्चरस है, जिसको कोई भी ह्यूमन राइट्स का फोरम, चाहे वो यूनाइटेड नेशंस हो, चाहे वो नेल्सन मंडेला रूल्स हो, चाहे वो जेल मैनुअल हो, चाहे वो प्रिजन रूल्स हो या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान हो, उसकी इजाजत ही नहीं है। सो एक इलीगल पनिशमेंट इज बीइंग कैरिड आउट ऑन द कपल। उनकी आंख की कंडीशन बड़ी कॉम्प्लिकेटेड इस वक्त हुई है, अलार्मिंग और बड़ी कंसर्निंग है। सो अदालत से सबसे पहले ये इस्तदा है, अदालत चाह ये रही थी कि नैब की जो ऑफर है वो हम कबूल करें और हम मेन अपील आर्ग्यू करना शुरू कर दें। और जज साहब का ये कहना था कि अगर हम रोज के हिसाब से भी इस अपील को सुनना शुरू करते हैं तो 10 दिनों के अंदर अंदर अपील का आप फैसला ले लें। जिस पर हमारे दलाइल ये थे कि जब आप खुद कह रहे हैं कि 10 दिन के अंदर अंदर फैसला हो सकता है, 10 दिनों के अंदर क्या ये इलीगल पनिशमेंट कंटिन्यू करे जो अडयाला जेल में दी जा रही है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट? क्या आंख की कॉम्प्लिकेशन मियाँ बीवी दोनों की जो कि इत्तेफाक नहीं हो सकता, क्या उसकी तफ्तीश होना जरूरी नहीं है? सो आज बड़े कंसर्निंग, शॉकिंग और अलार्मिंग बातें बेंच को बताई गई हैं। बेंच उसके बाद मेरे ख्याल में सोचने पर मजबूर हो गया है कि हमें क्या रिलीफ है जो वो दें। आज अभी तक तो कोई तारीख का भी अनाउंस नहीं किया, मगर हमारे दलाइल पर फैसला महफूज है कि आया इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपील में आगे बढ़ेगा या हमें जमानत में आगे बढ़ने की इजाजत देगा। हमारी उनसे यही दरखास्त है कि आप सब लोगों को बुलाएं, आप अमाइकस अपॉइंट करें, न्यूट्रल वकला को आप बुलाएं और उनसे पूछें कि क्या सॉलिटरी कन्फाइनमेंट देना नैब के जुर्म में, एडिंग और अबेटिंग में बुशरा इमरान को, एक खातून को 15 महीने हो गए उनकी जमानत नहीं सुनी जा रही, क्या ये अंडर द सर्कमस्टांसेस जस्टिफाइड है? क्या ये इनह्यूमेन ट्रीटमेंट नहीं है? क्या ये गैर इंसानी सलूक नहीं है? इस पर आप न्यूट्रल, इंडिपेंडेंट तीसरी राय, आप मुल्क के माहिर जो कानूनी माहिर हैं, अमाइकस क्यूरीज आप अपॉइंट करें, उन्हें बुलाएं, उनको सुने, जेल वालों को बुलाएं, तमाम रिकॉर्ड बुलवाएं और फिर आप जो हुक्म करेंगे। अगर आप समझते हैं कि ना वो कैद तन्हाई में, ना आंखों का मसला है, हम अपील आर्ग्यू करना शुरू करेंगे। मगर अगर ये दोनों इश्यूज कंटिन्यू कर रहे हैं तो मेरी लीगल इंस्ट्रक्शंस ये हैं, जो कि बहैसियत वकील भी एज ए प्रोफेशनल लॉयर मैंने फाजिल जज साहिबान को ये बात कही आज कि जो जुमला मुझे यूज़ किया जाता है, जो बताया जाता है इमरान खान साहब का, वो एक अमानत होती है, ना उसमें मैंने कभी इजाफा करना है ना उसको मैंने घटाना है। जैसे उन्होंने बताया वैसे ही मैंने आज अदालत के रूबरू वो तमाम जुमले उनके रखे जिस पे अदालत ने अपनी तसल्ली का इजहार किया कि हम यकीन करते हैं जो बात आप लोग एज अ बार आके स्टेट करते हैं। सो अब देखना यह है कि मंडे को आइंदा हफ्ते इस्लामाबाद हाई कोर्ट क्या करती है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट को हर सूरत हालात ऐसे हो गए हैं कि उनको जमानतों की एप्लीकेशनें सुननी पड़ेंगी। पहले जमानतों की हेयरिंग पर फैसला करें, जिसको नैब चाहती है कि ये सुनी ही ना जाए, इन पर पर्दा ही पड़ा रहे इस फैसले के ऊपर। सो जब ये केस खुलेगा तो कोई तो बात है कि नैब हमें आगे नहीं बढ़ने दे रही। जिस वक्त ये हमें आधा घंटा मिल गया
اپنی ضمانت کے اپلیکیشن پہ دلیل دینے کا تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا کیس مقدمہ ہے. کتنا کھوکھلا مقدمہ ہے. اس میں عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کے بینک اکاؤنٹس میں یا 1 روپے کا بھی فائدہ نہیں ہوا. نیشنل ایکسچیکر کو 1 روپے کا نقصان بھی نہیں ہوا. 1 انچ زمین کا حصہ ان کے نام پر نہیں. کوئی مالی بے ضابطگی نہیں. تو نیب کیسے حرکت میں آئی ہے؟ 14 سال سزا، 7 سال سزا اور قید تنہائی میں جو ٹارچرس ہے. سو آج اس پر بہت تفصیلی دلائل ججز کو دیے. مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ آج انہوں نے اس بات پر انسسٹ نہیں کیا کہ آپ اپیل آرگیو کریں. ججز سوچ رہے ہیں، رائٹ ہے آنریبل ججز کا. آرڈر آنا بھی باقی ہے. لیٹس سی کہ انشاءاللہ. سلمان صفدر صاحب، آپ 2 دفعہ عمران خان سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل میں جا چکے ہیں، لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے کیسز کے وکالت نامے جو ہیں وہ سائن کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی سپریم کورٹ میں اپیلیں دائر کرنے کے لیے. آپ جب دوسری مرتبہ عمران خان صاحب سے ملنے گئے تھے، کیا آپ نے وہاں پہ کوشش کی تھی یا بات چیت کی تھی وکالت نامے سائن کرنے کی؟ آپ کو کیا کہا گیا تھا؟ ہر دفعہ جیل اتھارٹیز اور جیل سپرنٹینڈنٹ کو یہ بات کہتے ہیں کہ ہمیں وکالت نامے دیں. آج بھی یہ نقطہ ہائی کورٹ میں اٹھایا گیا. انشاءاللہ وکالت نامے آ جائیں گے. علیمہ آپ آئیے بات کریں. سر ادھر ہی لگے رہے، سلمان صاحب لگے رہے بے شک. سسپینشن آف سینٹینس جو معطلی سزا کی ہم نے درخواست دے رکھی تھی، اور اس میں آج 16 مہینے کے بعد جو ہے ماشاءاللہ سنوائی کی امید تھی. اور جب لگی تھی پچھلی مرتبہ تو بیرسٹر سلمان صفدر صاحب کو اجازت ملی کہ آپ جا کے عمران خان صاحب سے ملاقات کریں. تو آج انہوں نے شروعات ہی یہاں سے کی کہ میں آپ کو ملاقات کی بتاتا ہوں کہ محترم عمران خان صاحب کی ملاقات ان کی جو ہے 65 منٹ تک تقریباً جاری رہی، اور 65 منٹ میں تمام چیزیں ان کے ساتھ جو ہے زیر بحث آئیں. لیکن سب سے زیادہ جو بات الارمنگ بھی ہے، خوفناک بھی ہے، اور وہ ایک ایسا سانحہ ہے میں سمجھتا ہوں جو پاکستان تو کیا دنیا کی تاریخ میں وہ گونج اس کی آپ نے برٹش پارلیمنٹ میں سنی ہوگی، اور آپ نے دنیا جہان کی جو ہے وہ اس میں اس پر جو ہے بہت زیادہ متفکر ہے کہ یہ کیا پاکستان کی یہ حال کیا جاتا ہے سابقہ وزیر اعظم سے، اور ان کی جیلوں میں یہ عالم ہے. محترم عمران خان صاحب کی جو داہنی آنکھ کا جو ہے رات کی تاریکی میں چوری چوری ان کو جو ہے اسپتال میں لے جایا جاتا ہے، اور 4تھی مرتبہ لے کر گئے ہیں انہیں. اور آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے بھی جب چیف جسٹس آف پاکستان یا آفریدی صاحب نے جب سلمان صفدر صاحب کو ایز اے فرینڈ آف دا کورٹ بنا کر بھیجا تھا کہ لیونگ کنڈیشن کے بارے میں بتایا جائے، اس وقت بھی ان کی رپورٹ میں بڑا واضح لکھا ہوا تھا کہ 15% ان کی بینائی اس کے نتیجے میں جو وہ بمز میں لے کر گئے، اور اس میں جو ہے باقی کوئی افاقہ نہیں ہوا ہے. اور اکتوبر 2025 سے محترم عمران خان صاحب کو یہ عارضہ دائنی آنکھ کی تکلیف کا انہوں نے ادراک ہوا. مکمل بلاک ہو گئی ان کی دائنی آنکھ، اور وہ بار بار اصرار کرتے رہے. سپرنٹینڈنٹ جیل کی کان پہ جوں تک نہ رینگی، اور اس لیے کہ وہ خود بھی جو ہے ظاہر ہے کہ بے بس ہوتا ہے، کوئی اور اس کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. تو یہ یقینی بنایا گیا کہ خان صاحب کو جتنی اذیت دی جا سکتی ہے وہ دی گئی. اور اس کے بعد جب یہ بات اوپر سے بالکل بلاک ہو گئی تو پھر جنوری 30 جنوری 2026 کو، اکتوبر سے لے کر 30 جنوری 2026 کو انہیں پمز میں وہ بھی چوری چوری لے جایا گیا، اور رات کی تاریکی میں 12-1 بجے پمز میں پروسیجر کیا گیا 20-25 منٹ کا، اور جس پر ان کی جو ہے 15% صرف بینائی واپس آئی. اور اس کا بھی وہ چھپاتے رہے، اخفا کرتے رہے، کیونکہ نہ فیملی کو انوالو کیا گیا، نہ کامران ظفر جو ان کے معالج ہیں اس کو، نہ ہی یوسف کو جو ہے ان کے 2 معالج تھے ذاتی، ان کو بھی ایسوسیٹ نہیں کیا گیا. کسی فیملی کو انفارم نہیں کیا گیا. حالانکہ جیل مینول بڑا واضح ہے اس بات پر کہ اگر کوئی ایسا عارضہ ہو جو ان کو امیڈیٹلی جیل سے میسر نہ آئے اور باہر لے جانا پڑے تو ان کی فیملی کو فوری بتانا پڑتا ہے، وکلاء کو بتانا پڑتا ہے. اور لیکن کسی کو نہیں بتایا گیا اور چوری چوری لے جایا گیا. وہ بھی جب خبر آپ میں سے کسی نے لیک کی خبر آئی تو پھر جو ہے ان کے جو انفارمیشن منسٹر صاحب ہیں انہوں نے کہا جی ہاں جی پمس میں ان کو لے کر گئے تھے، اور وہاں 20 منٹ کے پروسیجر کے بعد ان کو واپس اڈیالہ جیل. اب جو دوسری مرتبہ یہ ہوا سلمان صفدر صاحب نے جب وہاں وہ فرینڈ آف دا کورٹ کی رپورٹ دی تو اس میں پھر جب ہم نے پٹیشن کی تو وہ انہوں نے بھیج دی ہائی کورٹ میں. ہائی کورٹ کے جو ہے 2 رکنی بینچ نے 5 ججز پر محیط ایک بورڈ بنا دیا، اور بورڈ نے بھی جو رپورٹ دی وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ وہ کہنے لگے کہ
30% अब इनकी बीनाई जो है दाहिनी आंख की आ गई है। और फलां डॉक्टर आज के केस के हवाले से क्या कहेंगे सर? आज के केस के हवाले आज से की ये सारी दास्तान जो है ये सलमान सफदर बैरिस्टर ने ये बताया, लेकिन सबसे ज्यादा कंसर्न ये था कि न सिर्फ इमरान खान साहब की ये दाहिनी आंख की कैफियत का बताया, इन्होंने कहा जी 15% सिर्फ उनकी बीनाई आई है, बाकी मुस्तकिलन ज़ाया होने का खदशा है या हो चुकी है।